नमाज फ़जर अदा करने के 6 बड़े फ़ायदे आज मैं आप लोगों के सामने बयान करने जा रहा हूँ, जिन्हें जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि जो शख्स फ़जर की नमाज बाजमात पढ़ता है उसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इतने ज़्यादा इनामात से नवाजता है, इतनी फ़जीलत और इतने फ़ायदे फ़जर की नमाज अदा करने के। अगर आप फ़जर में नहीं उठते, सोए रहते हैं, सुस्ती कर जाते हैं, सुस्ती की वजह से बिला उज़्र आपकी फ़जर की नमाज अक्सर क़ज़ा हो जाती है, तो मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके दिल में फ़जर की नमाज अदा करने का शौक़ पैदा होगा, जज्बा पैदा होगा और कभी आपकी सुस्ती की वजह से बिला उज़्र फ़जर की नमाज क़ज़ा नहीं होगी। बाकी जो नमाज़ें हैं ज़ोहर, असर, मग़रिब और इशा, इनमें इंसान सोया हुआ नहीं होता, उठा हुआ होता है, लेकिन फ़जर की नमाज से पहले इंसान सोया हुआ होता है, उठकर बेदार होकर इस नमाज को पढ़ना होता है। तो काफ़ी सारे लोग सुस्ती कर जाते हैं, सुस्ती की वजह से बिला उज़्र वो अपनी फ़जर की नमाज क़ज़ा कर देते हैं, जो कि एक बहुत गलत है, नहीं करनी चाहिए। आपको मालूम होना चाहिए कि फ़जर की नमाज अदा करने की कितनी फ़जीलत है और कितने ज़्यादा फ़ायदे हैं फ़जर की नमाज अदा करने के। वैसे तो कुतुब अहादीस में फ़जर की नमाज की फ़जीलत के हवाले से काफ़ी अहादीस मौजूद हैं, लेकिन मैं यहाँ पर चंद एक अहादीस बयान करने जा रहा हूँ जिससे आपको अंदाज़ा हो कि फ़जर की नमाज अदा करने की कितनी फ़जीलत है और कितने ज़्यादा इनामात हैं उस शख्स के लिए जो फ़जर की नमाज अदा करता है, कितने बड़े फ़ायदे हैं फ़जर की नमाज अदा करने के। तो आइए शुरू करते हैं। फ़जर की नमाज अदा करने के 6 बड़े फ़ायदे। नंबर 1, नमाज फ़जर पढ़ने का पहला फ़ायदा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी उम्मत के लिए सुबह के वक्त बरकत अता करने की दुआ फरमाई है। ऐ अल्लाह, मेरी उम्मत के सुबह के वक्त में बरकत डाल दे। इस हदीस से मालूम हुआ कि जो शख्स फ़जर की नमाज बजमात अदा करने के बाद कोई काम करता है तो उसके पूरा दिन जो भी काम है उनमें अल्लाह की तरफ से बरकत डाल दी जाती है, बरकत रख दी जाती है। और इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कभी कहीं लश्कर भेजने का इरादा फरमाते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुबह सवेरे मुँह अंधेरे उस लश्कर को रवाना करते। तो फ़जर की नमाज अदा करने के बाद जो शख्स काम शुरू करेगा तो उसके काम में बरकत रख दी जाएगी, क्योंकि उसको बरकत, ये जो बरकत का वक्त है, इसमें से हिस्सा अता किया जाता है। नंबर 2, फ़जर की नमाज अदा करने का दूसरा बड़ा फ़ायदा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिस आदमी ने इशा की नमाज बजमात पढ़ ली तो वो बंदा ऐसा है जैसे उसने आधी रात नमाज पढ़ी, और फरमाया कि जिस आदमी ने फ़जर की नमाज भी बाजमात पढ़ ली तो वो बंदा ऐसा है जैसे उसने सारी रात नमाज पढ़ी। सुभान अल्लाह, आप इशा की नमाज़ पढ़कर सो गए बाजमात, सुबह आपने फ़जर की नमाज बाजमात पढ़ ली तो आपको पूरी रात इबादत करने का सवाब अता किया जाएगा। कितने खुशकिस्मत वो लोग हैं जो इशा की नमाज बाजमात पढ़कर सोते हैं और सुबह फ़जर की नमाज उठकर जो है वो बाजमात अदा करते हैं। उन्हें पूरी रात इबादत करने का, पूरी रात क़याम करने का, रुकू करने का, सजदा करने का, पूरी रात इबादत करने का सवाब अता किया जाता है। नंबर 3, नमाज फ़जर अदा करने का तीसरा बड़ा फ़ायदा ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे पास दिन और रात के फ़रिश्ते आते हैं और ये फ़रिश्ते फ़जर और असर की नमाज में जमा होते हैं। जब ये फ़रिश्ते ऊपर जाते हैं, अल्लाह की बारगाह में पहुँचते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सब जानता है, लेकिन अल्लाह फ़रिश्तों से पूछता है कि ऐ फ़रिश्तों, ये बताओ तुमने मेरे बंदे को किस हाल में छोड़ा। अब फ़रिश्ते अर्ज़ करते हैं, या रब्बुल आलमीन, हमने तेरे बंदे को इस हाल में छोड़ा कि वो तेरी इबादत कर रहा था, क़याम कर रहा था, रुकू कर रहा था, सजदा रेज़ियाँ कर रहा था। कितनी बुलंद शान है उस शख्स की कि जिसका ज़िक्र फ़रिश्ते इस हाल में कर रहे हैं कि ऐ अल्लाह, तेरा फ़लाँ बंदा जब हम उसे छोड़ कर आए तो वो नमाज अदा कर रहा था, नमाज पढ़ रहा था, जब गए तो उस वक़्त भी नमाज, और जब वापस आए असर के वक्त तो उस वक़्त भी वो नमाज अदा कर रहा था। कितना बुलंद मकाम होगा उस शख्स का अल्लाह की बारगाह में कि जो फ़जर की नमाज बाजमात पाबंदी के साथ अदा करता है। नंबर 4,
فجر کی نماز ادا کرنے کا چوتھا بڑا فائدہ یہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ فجر کی 2 سنت رکعتیں دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس تمام سے بہتر ہے۔ یعنی دنیا اور دنیا میں جو کچھ بھی ہے اس تمام سے بہتر فجر کی 2 رکعت سنت جو فجر کے فرض ادا کرنے سے پہلے پڑھی جاتی ہیں۔ اور ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ پوری دنیا اور جو کچھ اس دنیا میں موجود ہے اس سے ان تمام سے بہتر ہے کہ میں فجر کی 2 رکعت سنت ادا کر لوں۔ کتنی زیادہ فضیلت ہے فجر کی سنت ادا کرنے کی۔ نمبر 5، نماز فجر کا 5واں بڑا فائدہ یہ ہے، صحیح بخاری میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے بردین 2 ٹھنڈک والی، بردان کہتے ہیں ٹھنڈک والی نمازیں ادا کی وہ جنت میں جائے گا۔ یعنی ٹھنڈک والی نمازیں، ایک تو نماز فجر اور دوسری نماز عصر، کیونکہ اس وقت سورج کے اندر حرارت نہیں ہوتی، گرمی نہیں ہوتی، یہ ٹھنڈک والی نمازیں۔ یعنی جو شخص نماز فجر ادا کرے گا اور نماز عصر ادا کرے گا تو وہ شخص جنت میں جائے گا۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ فجر کی اور عصر کی نماز یہ منافقین پر بھاری ہے۔ یعنی وہ فجر کی نماز اور عصر کی نماز ادا نہیں کرتے، یہ ان پر بھاری ہے۔ تو اس سے ہمیں سوچنا چاہیے کہ جو شخص فجر کی اور عصر کی نماز نہیں پڑھتے تو وہ کن لوگوں میں شمار ہوتے ہیں۔ اور اس سے ایک بات یہ بھی معلوم ہو رہی ہے کہ جو شخص فجر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے اور عصر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے تو وہ شخص پکا مومن ہے۔ نمبر 6، نماز فجر کا 6واں بڑا فائدہ یہ ہے، صحیح مسلم میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جس نے صبح کی نماز باجماعت ادا کی وہ شخص اللہ کے ذمے یعنی اللہ کی حفاظت میں آ گیا۔ پس تم میں سے کسی سے اللہ تعالیٰ اپنے ذمے کے بارے میں کسی چیز کا مطالبہ نہ کرے، پس جس سے اس نے اپنے ذمے کے بارے میں کوئی مطالبہ کر لیا تو وہ اس کو پکڑ لے گا اور وہ منہ کے بل اوندھا جہنم میں پھینکا جائے گا۔ یعنی اللہ رب العالمین اس شخص کو منہ کے بل اوندھا جہنم میں پھینکے گا۔ یعنی جو شخص فجر کی نماز ادا کرتا ہے اس شخص کو تکلیف نہ پہنچاؤ، کیونکہ وہ شخص اللہ کے ذمے ہے، اللہ کی حفاظت میں ہے۔ تو اس لیے اگر کسی نے اس طرح کیا تو فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے اپنے ذمے کے بارے میں پوچھ لیا، تو اگر وہ شخص پکڑا گیا تو اللہ رب العالمین اس شخص کو منہ کے بل اوندھا جہنم میں پھینکے گا۔ اس حوالے سے ایک واقعہ بھی ملتا ہے کتب احادیث میں، سالم بن عبداللہ بن عمر یعنی حضرت عمر کے پوتے سالم، یہ حجاج کے پاس بیٹھے تھے۔ حجاج آپ جانتے ہیں کہ بہت بڑا ظالم بادشاہ تھا۔ تو حجاج نے حکم دیا سالم کو کہ فلاں شخص کی گردن مار دو۔ تو سالم اٹھے، تلوار اٹھائی اور اس شخص کا ہاتھ پکڑا اور محل کے دروازے پر لے گئے، اور وہاں پر جا کر اس شخص سے پوچھنا پہلے کہ کیا تم نے فجر کی نماز باجماعت ادا کی ہے؟ اس شخص نے کہا کہ ہاں میں نے فجر کی نماز پڑھی ہے۔ تو سالم نے کہا کہ پھر جاؤ، تم جس راستے سے جانا چاہو جا سکتے ہو، تمہیں کوئی روکے گا نہیں۔ اور واپس آ گئے، تلوار پھینک دی۔ حجاج نے پوچھا کہ تم نے اس شخص کی گردن مار دی، قتل کر دیا، تم نے اس شخص کی گردن اڑا دی؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں۔ حجاج نے پوچھا کہ کیوں نہیں قتل کیا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے اپنے والد سے سنا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص فجر کی نماز ادا کرتا ہے باجماعت وہ شخص اللہ کے ذمے یعنی اللہ کی حفاظت میں ہے۔ تو اس سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ جو شخص فجر کی نماز باجماعت ادا کرتا ہے اس سے بڑے بڑے حادثات ٹل جاتے ہیں۔ کتنا بڑا حادثہ تھا کہ اسے موت آنے لگی تھی، قتل کر دیا جاتا اس کو، لیکن فجر کی نماز کی برکت سے اس شخص کی جان بچ گئی۔ تو فجر کی نماز ادا کرنے سے مشکلیں جو ہے وہ ٹل جاتی ہیں، تمام تکلیفیں دور ہو جاتی ہیں، اللہ کی حفاظت میں بندہ پہنچ جاتا ہے۔ کتنی زیادہ فضیلت ہے فجر کی نماز ادا کرنے کی۔ امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کلپ کو شیئر کریں اور مجھے رکھیں دعاؤں میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔